बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। कल मरी के अंदर एक अहम नशिस्त हुई जिसमें नवाज शरीफ शामिल थे, जिसमें शहबाज शरीफ शामिल थे, जिसमें मरियम नवाज शरीफ शामिल थी। यानी वो मीटिंग इतनी इंपॉर्टेंट थी कि मरियम नवाज शरीफ जब जापान से वापस पहुंची तो वो पिंडी जब उनका जहाज उतरा तो वो लाहौर नहीं आई, तब एक सैलाबी कैफियत थी और वो मरी चली गई। जहां मुलाकात हुई, नशिस्त हुई, तो कल वो वापस पहुंची और वो डायरेक्टली शादरा रावी पुल के ऊपर गई, जिसका मतलब था कि सूरत हाल मामूल की नहीं है। अब उस सारी मुलाकात में हुआ क्या है, और उस मुलाकात के फौरन बाद देखे ना, सैलाब कोई पिछले 24 घंटों में तो नहीं आया। उस मुलाकात के बाद ही शहबाज शरीफ आज लाहौर पहुंचे हैं और आज तो मरियम नवाज शरीफ ने उनको जाके एयरपोर्ट के ऊपर इस्तकबाल उनका किया, क्योंकि कहा जाता था कि वो लाहौर आते हैं, मरियम नवाज उनसे मिलती नहीं है। तो अब वो मरियम नवाज शरीफ साहिबा और शहबाज शरीफ साहब जो हैं लाहौर से नारोवाल रवाना हो गए हैं। चेयरमैन NDMA उनके साथ मौजूद थे, उनको ब्रीफिंग दे रहे थे। तो अब इसके बीच में असल खबर वो मरी वाली है। मरी में जो असल इंपॉर्टेंट चीज थी वो कहा जा रहा है कि डिस्कशन हुई है जो मौजूदा सिस्टम है उसके चलने के हवाले से। और इस एक इंपॉर्टेंट सवाल जो है, जो हुकूमती हलकों से, जराए से खबर दुनिया अखबार में लगी कि आर्मी चीफ का जो टेन्योर है वो नवंबर 2027 तक है। लेकिन चूंकि स्पेकुलेशंस बहुत ज्यादा हैं कि नोटिफिकेशन की जरूरत है या इस किस्म की बातें हो रही हैं, तो इसके बीच में मरी से जो खबर आई है वो खबर क्या है? खबर अब यह है कि आप उसको एक्सटेंशन का नाम देना चाहते हैं या आप उसको फैसल वावडा के बकौल तसलसल का या कंटिन्यूएशन का नाम देना चाहते हैं। तो इत्तलात के मुताबिक मुस्लिम लीग नून ने यह फैसला किया है कि तसलसल जारी रहेगा और फिलहाल यही निजाम हुकूमत चलेगा। मेरा एक सवाल आपसे बतौर एक सियासी तालिब इल्म यह है कि क्या मुस्लिम लीग नून नहीं चाहेगी कि इस सिस्टम ना चले? मुस्लिम लीग नून चाहेगी। मुस्लिम लीग नून सिर्फ अपना सर्वाइवल इसमें से निकाल रही है, या ये खबर कह के दिलवा के कि वो तसलसल जारी रखेंगे। और उसमें कहा गया है इत्तलात के मुताबिक कि मरियम नवाज शरीफ ने और शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ को इस तजवीज़ के ऊपर कायल किया और उन्होंने भी इस बात के ऊपर कायल हो गए कि कंटिन्यूटी बरकरार रहनी चाहिए और चंद रोज के अंदर जो है वो तसलसल का अहम ऐलान मुतवक्के है। वो अहम ऐलान क्या है? वो अहम ऐलान यही होगा कि आप कहेंगे कि वजीर आजम या कोई और ऐलान कर देगा कि आर्मी चीफ का टेन्योर नवंबर 2027 तक है, या फिर अगर कोई वाकतन कानूनी उसकी जरूरत है तो वो क्या करेंगे कि वो एक नोटिफिकेशन जो रिक्वायर्ड है वो नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। उसकी वजह क्या है कि नोटिफिकेशन टाइमली होते रहे हैं। अगर आपको याद होगा कि जनरल बाजवा की जब एक्सटेंशन का मामला आया था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने काफी टाइम पहले, गालिबन कई महीने पहले, उनकी एक्सटेंशन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया था। उसका मकसद ये था कि स्पेकुलेशंस ना हो और चीजें स्मूथली चलती रहे। अब इन्होंने कहा जी वो वहां पे ये बात हुई है कि हुकूमत और निजाम बेहतरीन काम कर रहे हैं, तो इसलिए जो तसलसल है उसके ऊपर इत्तेफाक किया गया। मैं आपको एक बात ये बता दूं कि इसको आप जो भी कहना चाहते हैं, इसमें मुस्लिम लीग नून के हाथ में कुछ नहीं है। मुस्लिम लीग नून अपनी रेलिवेंस बरकरार रखने के लिए और ये तासुर देने के लिए कि मुस्लिम लीग नून ने ये फैसला किया है, तो इस बुनियाद पर मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारे हलकों में परेशानी कहां पे है और परेशानी क्यों है, मैं आपको वो बात बता देता हूं। असल में जो सोहेल वड़ाइच साहब का आर्टिकल आया, उस आर्टिकल में जहां बहुत सारी बातें थी उसमें एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट थी और वो 10 साल के प्लान से मुताल्लिक थी। अब 10 साल के प्लान का मतलब क्या है? 10 साल के प्लान का मतलब यह है कि इस इब्तदाई साल में नवाज शरीफ जो है वो इस पूरे सिस्टम से आउट कर दिए गए या सिस्टम से आउट हो गए। तो अगर नवाज शरीफ आउट हुए हैं तो फिर बहुत सारे लोग आउट होंगे, कहीं ऐसा ना हो कि सभी आउट हो जाएं। तो इसलिए परेशानी है। उस परेशानी को अगर कोई डिनाई कर रहा है तो मेरे ख्याल से वो अपने आप को सिर्फ और सिर्फ जो है वो धोखा देने की कोशिश कर रहा है, उससे ज्यादा कोई इस ग्राउंड के ऊपर हकीकत नहीं है। उसकी वजह क्या है कि मौजूदा हुकूमत के पास कोई इख्तियार है ही नहीं है। मैं तो ये कहता हूं कि जो जनाब मोहसिन नकवी साहब हैं उनको वजीर आजम डिक्लेयर कर दिया जाए, या उनका जो भी ओहदा, देखें वो इस मुल्क में सिर्फ एक ओहदा है जिसके ऊपर मोहसिन नकवी वो नहीं हो सकते। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं?
امریکنز کے ساتھ شاید پاکستان کے وزیر خارجہ کی اتنی ملاقاتیں ہوتی ہوں جتنی محسن نقوی صاحب کی ملاقاتیں ہوتی ہیں. اس سے اگلی بات ذرا سن لیجئے کہ برطانیہ کی جو پاکستان کے اندر ہائی کمشنر ہیں جین میریٹ، ان کی آج ملاقات ہوئی ہے محسن نقوی صاحب کے ساتھ. یعنی محسن نقوی صاحب آپ کے انٹیریئر منسٹر ہیں وہ اصل ان کو انٹیریئر نہیں، ان کو انفیریئر منسٹر کہنا چاہیے، جو ان سب سے وہ جو ہے وہ بلکہ ان کے سوری میں انفیریئر کا لفظ استعمال کر دیا، تو ان کو سپیریئر منسٹر کہنا چاہیے، تو وہ ان سب سے جو ہے وہ بالاتر ہے، اور باقی پوری کیبنٹ کے جو منسٹرز ہیں ان کو انفیریئر منسٹرز کہنا چاہیے، کیونکہ جو کام کسی اور کے کرنے والا ہے وہ سارے کا سارا کام انہوں نے سنبھالا ہوا ہے. یہ تو ان کی ریالٹی ہے. جہاں تک عوام کی مقبولیت ہے، مجھے شوکت بسرا صاحب کا رات کا ایک جملہ دہرانا پڑے گا. وہ منصور علی خان صاحب کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے وہاں بیٹھ کے کہا کہ اگر ایک جانب نواز شریف صاحب الیکشن لڑ رہے ہوں اور دوسری طرف منصور صاحب، اگر آپ کے جو کیمرہ مین ہیں ان کو عمران خان کی پارٹی کا ٹکٹ دے دیا جائے تو ان کے مطابق وہ جو آپ کا کیمرہ مین ہے عمران خان کے ٹکٹ کے اوپر وہ نواز شریف کو ہرا دے گا، اور ان کے مطابق اس سلسلے میں ان کا اگر نہ جیتا تو ہم اس نظام کا پارٹ بن جائیں گے. تو یہ گراؤنڈ ریئلٹیز کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا. اب اگر مسلم لیگ نون نے یہ فیصلہ کر لیا ہے تو چلے جنرل صاحب کو تو یہ مبارک ہو کہ ان کے 2 سال کے حوالے سے اگر کوئی ابہام تھا وہ دور ہو گیا ہے، یا حکومت کے دل میں کوئی وسوسے تھے تو کوئی خوف تھا اس کو بھی انہوں نے کلیئرٹی کے ساتھ حل کر لیا ہے. تو اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ اب یہ کیوں کیا جا رہا ہے. یہ کیا اسی لیے جا رہا ہے تاکہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کو یہ تاثر دے رہی ہے کہ بھائی ہم جب آپ کے ساتھ ہیں، ہم آپ کی ساری ڈیمانڈز بھی پوری کر رہے ہیں، تو پھر کیا ضرورت ہے آپ کو ان کی طرف دیکھنے کا یا اس ساری صورتحال میں. تو میرے خیال ہے یہ بالکل جائز بات ہے. اب لاہور سے خبر سن لیجئے. لاہور میں آج پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی جو ہمشیرہ علیمہ خان ہیں، ان کے بیٹے شیر شاہ جن کو دوسرے نمبر کے اوپر گرفتار کیا گیا تھا، ان کو انسداد دہشت گردی عدالت کے اندر پیش کیا گیا. آج خاص بات یہ تھی کہ انسداد دہشت گردی عدالت کے باہر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی ایک بڑی تعداد موجود تھی. وہ نعرے بازی کر رہے تھے اور گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو. کوئی گرفتاری کی اطلاعات وہاں پہ جو ہے وہ نہیں ہوئی. تو اس کے بیچ میں جب ان کو پیش کیا گیا تو ذرا آپ لطیفہ سنیے. پروسیکیوشن نے آج عدالت کو یہ بتایا ہے کہ ہم نے علیمہ خان کے بیٹے شیر شاہ سے ڈنڈا برآمد کر لیا ہے. یہ اہم کیس ہے جو کور کمانڈر ہاؤس کے گھر کے باہر جو کچھ ہوا اس کا ہے، جس کو آپ کہیں کہ سب سے امپورٹنٹ کیس جس کو تصور کیا جاتا ہے. اور اگر پنجاب پولیس یا پروسیکیوشن 27 ماہ کے بعد سب سے بڑی اچیومنٹ یہ بتا رہی ہے کہ ہم نے ڈنڈا برآمد کر لیا ہے، اور اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے شیر شاہ جو ملزم ہیں ان سے ہم نے ان کا موبائل برآمد کرنا ہے. پھر کہا جی ہم نے ملزم سے آنسو گیس روکنے والا جو ماسک ہے ہم نے وہ برآمد کرنا ہے، اور ہم نے ان سے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ ہم نے برآمد کرنے ہیں. تو اس لیے آپ مہربانی کریں، عدالت ہمیں مزید جسمانی ریمانڈ جو ہے وہ دے. تو آج کور کمانڈر ہاؤس یا جناح ہاؤس جس کو کہا جاتا ہے، اس میں جو شیر شاہ ہیں ان کے جسمانی ریمانڈ کی عدالت نے استدعا مسترد کر دی ہے، اور عدالت نے علیمہ خان کے بیٹے شیر شاہ کو جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر جیل بھیج دیا ہے، اور عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا تھا. تو اب اس میں ہوگا کیا؟ اگر آج ان کو جوڈیشل کر دیا گیا ہے تو اب اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ان کو اب وہ ضمانت اپلائی کریں گے. غالب امکان یہ ہے کہ لوور کورٹ سے شاید ان کو ضمانت نہ ملے، ہائی کورٹ جائے گا، مل جانی چاہیے. ہائی کورٹ نہیں بھی ملے گی تو میرا خیال ہے معاملہ سپریم کورٹ چلا جائے گا، اور اس میں ٹائم لگ سکتا ہے لیکن ایٹ دی اینڈ سپریم کورٹ میں معاملہ ٹک نہیں پائے گا. تو جب تک کہ اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.